ट्विस्ट नंबर 17 दोस्तों। शुरू करने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। मैंने असलान की माँ से पूछा कि उसकी अज़दवाजी लाइफ कैसी जा रही है। मेरा सवाल सुनकर वो चुप हो गई। मैंने फौरन कहा, देखो माफ़ करना, मुझे इतना पर्सनल सवाल नहीं पूछना चाहिए था। तो अरसलान की माँ की आवाज़ आई, अरे नहीं दोस्तों, मैं कैसी शर्म। असल में मेरी सेक्स लाइफ कुछ अच्छी नहीं चल रही, तो इसीलिए मैं खामोश हो गई थी। तुम बताओ, तुम्हारी ओह सॉरी, मैं तो भूल ही गई थी तुम्हारे शौहर का इंतकाल हो चुका है। असलान की माँ की माजरत खाहाना सी आवाज़ आई, आई एम रियली सॉरी डियर। मैं तहका मारकर हंसी और कहा, अरे नहीं यार, इसमें सॉरी वाली क्या बात है। ये 21वीं सदी है डियर, और अब इंसान समझ गया है कि ये भी उसकी फितरी भूख में शामिल है। मेरी बात सुनकर अरसलान की माँ भी तहका मारकर हंस पड़ी और बोली, अच्छा, ये बात तो तुमने ठीक की। मैंने कहा, अच्छा, तुम्हारा तो शौहर है, क्या तुम्हारे शौहर में कुछ कमी है क्या? मेरी बात सुनकर अरसलान की माँ की उदास लहजे में आवाज आई, नहीं, कमी तो हम दोनों में नहीं, बस वो मुझ में ज्यादा दिलचस्पी नहीं लेते। शायद उनकी नेचर अय्याशियाना सी है। खैर, तुम बताओ, तुम्हारा तो शौहर भी नहीं है, तो तुम अपनी लाइफ को कैसे एंजॉय करती हो? मैंने कहा, अपनी मदद आपके तहत। ये कहकर मैं हंस पड़ी, और वो भी मेरी बात सुनकर कहका मारकर हंस पड़ी और बोली, शहनाज, सच में तुम बड़ी जूली तबीयत की मालकिन हो। मैं आज बहुत अरसे बाद इस तरह किसी से घुल मिलकर बातें कर रही हूँ, खुलकर हंस रही हूँ। लगता ही नहीं जैसे हमारी एक ही मुलाकात हुई है। ऐसा लगता है जैसे हम बहुत पुरानी सहेलियां हैं। मैंने कहा, हाँ, मुझे भी तुमसे मिलकर और बातें करके ऐसा ही महसूस हुआ है। खैर, मैं अपनी लाइफ का बता रही थी कि मैंने एक फेक आईडी बनाकर कुछ ऐसे ग्रुप्स ज्वाइन किए हुए हैं। तो रात को सब घर के कामकाज से फारिग होकर मैं उन ग्रुप्स में एक ग्रुप जो सबसे बेस्ट है, वहां जाकर कहानियां पढ़ती हूँ और अपनी मदद आपके तहत एंजॉय करती हूँ। समझ रही हो ना? अपनी मदद आपके तहत। मेरी बात सुनकर वो काफी देर तक हंसती रही। फिर उसकी आवाज आई, कसम से यार, तुम कमाल हो। तुम्हारी बात सुनकर अपनी मदद आपके तहत वाली, मेरा तो हंस हंस के बुरा हाल हो गया था। अच्छा खैर, अब मुझे कुछ काम करना है, तो इजाजत दो। और मुझे भी वो अपनी मदद आपके तहत वाले ग्रुप में से किसी कहानी का लिंक सेंड कर देना। मैं रात को फ्री टाइम में देखूंगी। ओके, ठीक है ना? मैंने कहा, ठीक है डियर, मैं लिंक सेंड कर दूंगी, तुम देख लेना। मैंने अभी कुछ जरूरी काम करने हैं, फिर बाद में बात होती है। बाय बाय। कॉल कट करके मैंने व्हाट्सएप ग्रुप खोला और वहां से 3-4 माँ बेटा वाली कहानियों के लिंक्स अरसलान की माँ को सेंड किए। मुझे डर भी था कि ये माँ बेटा की कहानियों पर कहीं अरसलान की माँ गुस्सा ना कर जाए, लेकिन खैर, अब जो होगा देखा जाएगा। सोचकर मैंने मोबाइल चार्जिंग पर लगाया और बाहर सहन में जाकर वॉशिंग मशीन लगाकर कपड़े धोने लगी। मैं कपड़े धोकर किचन में घुस गई। रात का खाना वगैरह बनाने से फारिग हुई तो काफी टाइम हो चुका था। मैं अपने कमरे में आकर कुछ देर लेटी रही, फिर मोबाइल चार्जिंग से हटाकर देखा तो अरसलान की माँ का मैसेज आया हुआ था। मैसेज में लिखा था, या शहनाज तौबा, ये किस किस्म की कहानियां हैं? क्या हकीकी जिंदगी में ऐसा मुमकिन है कि एक माँ और उसके बेटे के दरमियान इस तरह के ताल्लुकात कायम हो जाएं? मैंने जवाब लिखा, हाँ मुमकिन तो है। जिस्म की भूख रिश्ते नाते नहीं देखती। जब आग दोनों तरफ बराबर की लगी हो तो उसमें हर रिश्ता जलकर राख हो जाता है। कुछ देर तक अरसलान की माँ का जवाब नहीं आया और मैंने व्हाट्सएप ग्रुप खोलकर उसमें से एक बहन भाई की कहानी पढ़ना शुरू कर दी। अभी कहानी के कुछ सफ़हात बाकी थे कि अरसलान की माँ का जवाबी मैसेज आ गया। मैसेज में लिखा था, तुम्हारी बात ठीक है शहनाज, ऐसा हो सकता है। खैर, मैंने व्हाट्सएप ग्रुप की सारी कहानियां पढ़ी जो तुमने सेंड की थी। काफी मजा आ गया। अरसलान की अम्मा का जवाब पढ़कर मुझे इत्मीनान हुआ। चलो, ये अब लाइन पर आ रही है। फिर मैंने उसे मैसेज लिखा, सिर्फ पढ़कर मजा आया या अपनी मदद आपके तहत कुछ किया भी? ये लिखकर मैंने सेंड कर दिया। फौरन ही अरसलान की माँ का जवाब आया जिसमें उसने हंसने वाले इमोजीज सेंड किए। उसके बाद लिखा, बार बार पढ़कर मजा आया, तो अपनी मदद आपके तहत काम भी चला लिया, लेकिन अब
خود سے انسان کیا ہی اپنی ضرورت پوری کر سکتا ہے، اصل تو مرد کا۔ سمجھ رہی ہو نا؟ میں نے جواب لکھا، یار اب تم تکلف سے کام مت لو، اب ہم پکی سہیلیاں ہیں، ہمارے درمیان اب تکلف کیسا؟ سیدھی طرح لکھو۔ یہ لکھ کر میں نے سینڈ کر دیا۔ جواب میں ارسلان کی ماں کے ڈھیر سارے ہنسنے والے ایموجیز آئے۔ پھر اس نے لکھا، یا شہناز تم بھی نا قسم سے کمال ہو۔ ہاں میں یہی کہنا چاہتی تھی کہ جو سکون مرد دے سکتا ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت کہاں؟ یہ پڑھ کر میں نے جواب لکھا، خیر اب جب وہ میسر نہ ہو تو کام چلانا پڑتا ہے، لیکن کبھی کبھی میں تو خود کے لیے بندوبست بھی کر لیتی ہوں۔ یہ لکھ کر میں نے سینڈ کا بٹن دبا دیا۔ میرا جواب پڑھ کر ارسلان کی ماں نے حیران ہونے والا ایموجی سینڈ کیا اور لکھا، کیا مطلب؟ کیا تمہارا کوئی بوائے فرینڈ بھی ہے؟ میں نے ارسلان کی ماں کا جواب پڑھ کر دل میں سوچا، اب لوہا گرم ہے، اور اپنے دماغ میں ایک منصوبہ سوچتے ہوئے اس پر عمل کرتے ہوئے جواب لکھا، ہاں بوائے فرینڈ جیسا ہی کچھ سمجھ لو۔ میرا میسج پڑھ کر ارسلان کی ماں کا جواب آیا، کیا مطلب بوائے فرینڈ جیسا کچھ؟ ارے یار کھل کر بتاؤ نا، شرماؤ نہیں۔ میں نے جواب دیا، ارے یار تم سے کیسا شرمانا؟ اصل میں ایک لڑکا ہے، مجھ سے کافی چھوٹا ہے، اور میں نے اسے اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے رکھا ہوا ہوئے۔ تو کبھی کبھی جب وجود کی طلب بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو اس لڑکے سے مل لیتی ہوں، وہ اچھی طرح سے مجھے پرسکون کر دیتا ہے۔ میرا جواب پڑھ کر ارسلان کی ماں نے پھر سے حیران ہونے والے ایموجی سینڈ کیے اور لکھا، یا شہناز تم تو بڑی چھپی رستم نکلتی، کون ہے وہ؟ میں نے جواب میں لکھا، یار ہمارے محلے کا ہی ایک لڑکا ہے، مجھے آتے جاتے ترچھی نگاہوں سے دیکھا کرتا تھا تو میں نے اسے لفٹ کروا دی، اب میرا کتا بن کر رہتا ہے۔ جب میرا دل کرتا ہے میں اس سے ملنے چلی جاتی ہوں اور خوب انجوائے کرتی ہوں۔ تم کہو تو تمہاری سیٹنگ بھی کروا دوں، وہ کافی ٹرسٹیبل لڑکا ہے۔ اصل میں لڑکے والی بات میں حیدر کی کر رہی تھی، لیکن میں ابھی ارسلان کی ماں کو بتانا نہیں چاہتی تھی کہ میرا اپنے ہی سگے بیٹے کے ساتھ ناجائز رشتہ ہے۔ میرا جواب پڑھ کر ارسلان کی ماں کا میسج آیا، یا شہناز تم یہ سب کیسے کر لیتی ہو؟ مطلب تمہیں ڈر نہیں لگتا اگر کسی کو پتہ چل جائے تو کتنی بدنامی ہوگی؟ میں نے جواب دیا، یار بدنامی تو تب ہوگی جب کسی کو پتہ چلے گا۔ میں نے کہا نا، ورکا بہت زیادہ قابل اعتبار ہے، میں 1 سال سے اس سے مل رہی ہوں اور اس نے کبھی میرے اعتبار کو ٹھیس نہیں پہنچائی۔ تم بتاؤ، اگر تمہارا موڈ بھی ہو تو اس سے تمہاری سیٹنگ بھی کروا دیتی ہوں۔ میرا جواب پڑھ کر ارسلان کی ماں کا میسج آیا، یا شہناز سچ بات تو یہ ہے کہ تم نے جو اس گروپ کی کہانیاں سینڈ کی تھیں وہ پڑھ کر میرا موڈ تو ہے، مگر بدنامی سے ڈر لگتا ہے، اور میں شادی شدہ بھی ہوں، اوپر سے ایک بچہ بھی ہے۔ میں نے جواب میں لکھا، یار بندہ احتیاط کرے تو ایسا کوئی خدشہ نہیں رہتا، تم یقین کرو میں 1 سال سے اس لڑکے سے مل رہی ہوں اور آج تک کسی کو کچھ پتا نہیں چلا۔ دیکھو مزے کے لیے کچھ تو رسک لینا ہی پڑتا ہے۔ ارسلان کی ماں کا جواب آیا، ہاں بات تمہاری ٹھیک ہے، رسک تو لینا ہی پڑتا ہے۔ اچھا کیا وہ لڑکا میرے ساتھ بھی راضی ہو جائے گا؟ ارسلان کی ماں کا جواب پڑھ کر مسکرائی اور دل میں سوچا، اب لگا تیر نشانے پر۔ میں نے جواب میں لکھا، راضی کیوں نہیں ہوگا؟ میں نے کہا نا، وہ میرا کتا بن کر رہتا ہے، جیسے کہتی ہوں ویسے ہی کرتا ہے۔ تمہارا جب بھی موڈ ہو بس مجھے حکم کرنا، میں اسے لے کر تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ ارسلان کی ماں کا جواب آیا، یار موڈ تو بنا ہوا ہے، خیر میں کچھ کرتی ہوں، میرا شوہر تو بزنس ٹور پر شہر سے باہر ہے 5-6 دن تک، اور کل صبح ارسلان جب اسکول چلا جائے گا تو میں گھر پر اکیلی ہی ہوتی ہوں۔ میں تمہیں صبح موقع دیکھ کر کال کروں گی، اگر سب کچھ ٹھیک ہوا تو تم اس لڑکے کو لے کر میرے پاس آ جانا، ٹھیک ہے؟ میں نے جواب لکھا، چلو ٹھیک ہے، جو بھی صورتحال ہو تم نے مجھے صبح فون کر کے بتانا ہے۔ ارسلان کی ماں کا جواب آیا، ٹھیک یار، اچھا میں سونے جا رہی ہوں، پھر صبح بات کرتے ہیں، بائے بائے۔ میں خوش ہو کر سوچنے لگی کہ ارسلان کی ماں لائن پر آ گئی ہے، بس اب منزل قریب ہی ہے۔ پھر میں نے واٹس ایپ پر دیکھا تو ارسلان کے کافی میسیجز آئے ہوئے تھے۔ دوستوں مزید دیکھیں قسط نمبر 18 میں۔
اور اس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں